बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मल्टी टैलेंट्स के साथ मैं हूँ आपके होस्ट अरूबा ज़की। आज की इस वीडियो में हम इंग्लिश स्पोकन की 19 क्लास को ही पढ़ेंगे और आज का हमारा डिस्कशन का टॉपिक जो है वो सेम ही है, मूविंग टू न्यू हाउस। इससे पहले हमारे 2 पार्ट हो चुके हैं, 2 पार्ट्स में हमने इसके क्वेश्चन को डिस्कस किया। आज हमारा 3rd पार्ट है। तो आज भी हम नए घर में जाने के लिए अगर किसी बंदे से पूछे कि उस घर में क्या फैसिलिटीज़ है क्या नहीं है, तो क्या, और इसके अलावा 2 जो पीछे वाली हमारी क्लासेस हो चुकी है, उसके अलावा मजीद हम कौन से क्वेश्चन कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम ये देखेंगे। इज योर न्यू हाउस इज लोकेटेड नियर द रोड। मतलब अब इस जो क्लास में वो अब ये पूछ रहा है, पहले तो पूछा गया था कि आपका घर कैसा है, कितना मतलब पार्किंग स्पेस है, गार्डन है, एवरीथिंग वो पूछा गया था। अब पूछ रहा है कि आपका घर क्या सड़क के करीब है कहीं पे। इज योर हाउस इज लोकेटेड नियर द रोड, मतलब वो यस में आंसर मांग रहा है, नो में नहीं। ये क्लियरली जो क्वेश्चन वो पूछ रहा है बस यस में कि हाँ वाकया ये नहीं है, तो वो बताएगा यस। अगर हुआ तो कहेगा यस, मेरे जो घर है ना वो रोड के करीब वाकया है। इज इट लोकेटेड एट रोड साइड, मतलब कि ये रोड से थोड़ा दूर, रोड साइड मतलब रोड का किनारा जो होता है वो नहीं है, रोड साइड मतलब थोड़ा रोड से दूर है। तो अब जो भी होगा आपका आपने वो बताना है। पहले क्वेश्चन का आंसर यस माय हाउस इज लोकेटेड नियर द रोड। अब वो कह रहा है कि हाँ मेरा अगर रोड के करीब हो तो आपने ऐसे आंसर देना है यस माय हाउस इज लोकेटेड नियर द रोड। तो अगर आप से कोई जो है ना ये दूसरे वाला क्वेश्चन करे इज इट लोकेटेड एट रोड साइड, तो आपने ऐसे बताना है यस इट इज लोकेटेड एट रोड साइड। तो सिंपल इसके आंसर है। तो ये है कि कोई भी बंदा जब आपसे क्वेश्चन करेगा तो एक ही बार ये लोग क्वेश्चन नहीं करेगा, ये करेगा इज योर न्यू हाउस इज लोकेटेड नियर द रोड साइड, ये करेगा, या फिर ये इट इज लोकेटेड एट रोड साइड, तो में से कोई एक कर सकते हैं दोनों में। तो उसका आंसर अगर आपका अगर रोड से करीब नहीं है तो आप लिखे रहे नो इट इज लोकेटेड एट रोड साइड, मतलब रोड से थोड़ा दूर है, तो आपने ऐसे आंसर देना है। हो इज द अप्रोच रोड। अब वो पूछ रहे हैं अप्रोच रोड से मुराद होता है कि जो आपको घर तक आपकी जो रोड जाती है, मतलब जस्ट लाइक आप अगर ऑफिस से जाने वाले बंदे हो तो ऑफिस से लेकर आपके घर तक की जो अप्रोच रोड है वो कैसी है। अगर आप स्कूल के स्टूडेंट हो तो आपके स्कूल से घर तक की रोड कैसी है, ये पूछा। अप्रोच रोड रोड वो होती है जो आपको आपके घर तक पहुंचाती है, आपके घर तक जाती है, तो वो पूछ रहा है वो कैसी है। इट इज न्यू सो इट इज गुड, वो अब कह रहे हैं कि वो हमारा घर जहाँ पे हमने नया कर लिया है किराए का घर, तो वहाँ की जो सड़कें नई है इसीलिए वो अच्छी है। अगर वो पुरानी होगी तो ज़ाहिर सी बात है थोड़ी ख़राब हो चुकी होगी, अब वो नई है तो इसलिए अच्छी है। इट इज़ नॉट क्वाइट गुड, अब वो कह रहा है कि वो ज़्यादा अच्छी नहीं है, मतलब थोड़ी पुरानी हो चुकी होगी शायद, तो इसलिए वो सही है अपनी असली हालत में नहीं। इट इज़ गुड, वो अच्छी है, आप ये भी बोल सकते हैं। आपकी रोड जैसी भी आपने वो वैसे ही बताना है। डू यू हैव अ मार्केट नियर बाय, अब वो पूछ रहा है कि आपके घर के पास भी मार्केट है जहाँ से आप अपना सामान अपने ये किचन का सामान ला सकते हैं, शॉपिंग के लिए जा सकते हैं। ऐसी कोई मार्केट आपके पास से घर के पास है, तो अगर होगी तो आपने यस में बताना है। या वी डू हैव अ मार्केट, अ वॉकिंग डिस्टेंस, आ वॉकिंग डिस्टेंस आप ये बता रहे हैं। आ वॉकिंग डिस्टेंस का मतलब होता है कि पैदल चल कर जाए तो हम आराम से पहुंच सकते हैं, इतनी करीब है हमारी। बिल्कुल भी करीब नहीं है, घर के साथ ही जो है थोड़ी सी दूर है कि हम मतलब 10 मिनट पैदल चलेंगे तो बस वो आ जाएगी। वॉकिंग डिस्टेंस मतलब पैदल चल के वो 10 से ले आ सकता है चीज़ें। यस देयर इज अ मार्केट नियर बाय, आप ऐसे भी बता सकते हैं कि हमारे घर के करीब मार्केट है। ओ सॉरी, तो अगर आपके जो है ना घर के करीब नहीं है, मतलब आपकी मार्केट जो है ना घर से थोड़ा दूर है कि आपको ड्राइविंग करके जाना पड़ता है कि गाड़ी लेके जाना पड़ता है, तो आपने यहाँ पे बस ये कहना है या वी डू हैव अ मार्केट एट अ ड्राइविंग, बस ये वॉकिंग की जगह लगा देना है ड्राइविंग डिस्टेंस। तो अगर गाड़ी का फासला तय करके आपको जाना पड़ता है, गाड़ी से जाके मार्केट जाना पड़ता है, तो आपने ड्राइविंग डिस्टेंस बताना है। इसके अलावा many other things can ask about it, for example जैसे हमने मार्केट है कि आपके घर के करीब मार्केट है या नहीं है, इसके अलावा हम ये भी पूछ सकते हैं कि नियर बाय हॉस्पिटल है या मेडिकल सेंटर है। उसके अलावा ये भी पूछ सकते हैं लाइब्रेरी है,
یا پبلک پارک، کچھ بھی ہم پوچھ سکتے ہیں، اسکول ہم پوچھ سکتے ہیں، جو بھی چیز ہمیں پوچھنی ہو کہ گھر کے قریب موجود ہے، جیسے میوزیم ہے، اس کے علاوہ کتنی ساری چیزیں ہوتی ہیں، جو بھی آپ نے پوچھنا ہو پیچھے وہ جو میں نے آپ کو کوسچن بتایا تھا، تو بس اسی میں ہی جو ہے نا ایک وہ مارکیٹ کی جگہ لائبریری نکال دینا ہے، مارکیٹ کی جگہ یا پھر پبلک پارک، جو بھی آپ نے پوچھنا ہو، تو اس کے علاوہ آپ جو کچھ مرضی کہہ سکتے ہیں۔ واٹ از دا نیئرسٹ فیمس پلیس؟ اب فیمس پلیس کون سی ہوتی ہے؟ اب تقریباً ایسی جگہ ہوتی ہیں جو بہت زیادہ فیمس ہوتی ہیں۔ اگر آپ کے گھر کے پاس کوئی فیمس جگہ ہے تو آپ اس کا اپنی فیمس جگہ کا بتا سکتے ہو۔ اب جسٹ لائک اگر میں آپ سے آپ کے گھر کا ایڈریس پوچھتی ہوں تو وہ اتنی فیمس جگہ نہیں ہے، تو پھر مجھے اس ایڈریس کے بارے میں پتہ بھی نہیں ہوگا کہ وہ کیسی مطلب جگہ ہے، میں نے کبھی نام ہی نہیں سنا ہوگا، نہ اس ایڈریس کا مجھے پتا ہوگا، تو میں آپ سے ایسے پوچھوں گی کہ وہاں کے آس پاس کوئی فیمس پلیس ہے، تو فیمس پلیس ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں تقریباً سب لوگ اس سے واقف ہوتے ہیں، تو وہ فیمس پلیس ہوتی ہے جس سے کوئی نہ کوئی بندہ واقف ہوتا ہی ہے۔ تو میں جب آپ سے ایڈریس پوچھوں گی تو میں کہوں گی کہ وہ ایڈریس جو آپ بتا رہے ہو اس کے بارے میں نہیں جانتی، کیا اس ایڈریس کے آس پاس کوئی فیمس پلیس ہے، مطلب کوئی جانی والی بہت مشہور جگہ ہے، تو آپ وہ مجھے بتائیں گے تو میں آسانی سے ایڈریس ڈھونڈ سکتی ہوں۔ وٹ از دا نیئرسٹ لینڈ مارک؟ لینڈ مارک بھی فیمس پلیس کو ہی بولتے ہیں۔ وٹ از دا نیئرسٹ نون پلیس؟ اب نون پلیس بھی فیمس پلیس، لینڈ مارک، فیمس پلیس، نون پلیس ایک ہی چیز ہے۔ تو میں آپ کو بتایا کہ اگر آپ ایڈریس کسی کو بتا رہے ہو اور اس کو آپ کا ایڈریس کو پتہ نہ چلے تو وہ آپ سے ایسے بھی پوچھ سکتے ہیں، یا آپ اس سے پوچھ سکتے ہو کہ کوئی فیمس پلیس ہے، تو اگر جو بھی فیمس پلیس ہوگی آپ نے وہ بتانا ہے۔ جیسے میں بتاتی ہوں، دا نیئرسٹ فیمس پلیس از پی ایم اے کاکول۔ پی ایم اے پاکستان ملٹری اکیڈمی ہے، پاکستان ملٹری اکیڈمی اس کی فل فارم ہے، تو پی ایم اے کاکول۔ اس کو آنسر ایسے بھی دے سکتے ہیں، دا نیئرسٹ لینڈ مارک از پی ایم اے کاکول۔ اس کے علاوہ ایسے بھی دے سکتے ہیں، دا نیئرسٹ نون پلیس از پی ایم اے کاکول۔ تو جیسے آپ کو آنسر سیوٹیبل لگے آپ ویسے دے سکتے ہو اور اپنی فیمس جگہ کا بتا سکتے ہو۔ پھر وی کنکلوڈ اوور دس چیپٹر۔ اب ہم نے دیکھا ہے کہ یہ 19 ہماری کلاس تھی، 17 18 19 ہم نے 3 پارٹس میں ایک کلاس کو ڈیوائڈ کیا ہے، مطلب 3 کلاسز لی ہیں، ایک ہی موونگ ٹو نیو ہاؤس 17 18 اور 19، یہ 3 کلاسز میں ہم نے بس ایک ہی جو ہے نا ٹاپک کو ڈسکس کیا، موونگ ٹو نیو ہاؤس۔ اگر کوئی بھی بندہ کوئی نئے گھر میں جاتا ہے یا آپ کہیں نئے گھر میں جاتے ہو تو کیسے کوشچن کرنے اور کیسے یہ رسپانس دینے آپ نے کو میں نے وہ بتایا۔ اب یہ 3 کلاسز میں میں نے آپ نے کو اتنے زیادہ کوشچن بتائے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اگر کوئی بندہ جا رہا ہے کوئی اپنے نئے کرائے کے گھر میں تو آپ یہ ساری لائن کی لسٹ جو میں نے آپ کو کوشچن بتایا وہ ساری لسٹ پوچھے، ایسا بالکل بھی نہیں کرنا ہے۔ یہ جو ہے نا کنورسیشن میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، یہ لیول آف فرینکنیس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے کہ اس بندے سے آگے والے بندے سے آپ کی فرینکنیس کتنی ہے، تو جتنی فرینکنیس ہوگی تو اس حساب سے آپ نے کوشچن کرنا ہے، یہ نہیں ہے کہ پوری کی پوری لسٹ جو میں نے آپ کو بتائی ہے کوشچن کی وہ ساری کرنی ہے۔ آپ اگر آپ ایک ان نون پرسن ہے یا تھوڑا بہت اس کو جانتے ہو تو بس سرسری سا پوچھ لینا ہے کہ آپ کا گھر آپ نے نیو کرائے کا گھر لیا وہ کیسا ہے، وہ کہاں پہ ہے، کوئی فیمس پلیس، اس طرح پوچھ لینا۔ اگر آپ کی فرینکنیس زیادہ ہے تو آپ سارے کوشچن پوچھ سکتے ہو، یہ نہیں ہے کہ پورے کے پورے آپ یہ کوشچن پوچھو، ایسا نہیں ہے۔ تو آج یہ ہمارا جو ہے نا موونگ ٹو نیو ہاؤس چیپٹر ختم ہوتا ہے۔ ریوائز یور لیسن پریکٹس اینڈ بی پیشنٹ۔ تو یہ جو لیسن ہے آپ نے ڈیلی بیسس پہ ریوائز کرنے ہیں اور ان کی پریکٹس بھی کرنی ہے اور صبر سے کام کرنا ہے۔ تو ہوپ سو آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔